के अंधेरे में एक नूर हो। वो शादी करने वाली है। मैडम जी आपको खुदा का वास्ता है प्लीज कुछ करें। यकीन नहीं आ रहा आपके डबल स्टैंडर्ड्स पे मामा। कल मैं क्या वाकई मीराल की शादी आदिल से होने वाली है? क्या अतिया बेगम अपनी जिद और इंतकाम की खातिर अपनी ही बेटी की खुशियों का सौदा कर देंगी? और अगर अली खान को इस शादी की खबर मिल गई तो वो क्या खामोश बैठेगा? आज की आने वाली किस्त में हालात इस नज पर पहुंच चुके हैं कि जहां हर किरदार की जिंदगी बदल सकती है। एक तरफ घर में शादी की तैयारियां जोर शोर से जारी होंगी, ढोलक की आवाज गूंज रही होगी, रिश्तेदार खुशी के गीत गा रहे होंगे, लेकिन दूसरी तरफ एक ऐसा तूफान जन्म ले रहा है जो चंद लम्हों में सब कुछ तबाह भी कर सकता है। आतिया बेगम समझ रही हैं कि अगर मीराल की शादी जल्द अज जल्द आदिल से कर दी गई तो अली खान हमेशा के लिए मीराल की जिंदगी से दूर हो जाएगा। लेकिन वो एक बात भूल रही हैं कि अली खान इन लोगों में से नहीं जो अपनी मोहब्बत को किसी और के हवाले होते हुए देख सके। उधर मीराल मुसलसल परेशान दिखाई दे रही है। उसे समझ नहीं आ रहा आखिर इसकी वालिदा इतनी जल्दी शादी पर क्यों जोर दे रही हैं, और वो बार बार सोचती है कि कल तक वो किसी ने इस रिश्ते का जिक्र तक नहीं किया था, फिर अचानक ये जल्दबाजी क्यों? उसकी वालिदा ने उसे साफ ये कह दिया था कि बेटा तुम शादी कर लो तो ये स्ट्रेस मुझ पर से कम हो जाएगा, और तुम अली खान के साथ मिलना जुलना भी कम कर दो, ना ही उससे फोन पर बात करो। मीराल अपनी माँ को ये कहेगी कि अम्मी क्या मैं ये तो पूछ सकती हूँ कि आखिर ये चेंजिंग ये तब्दीली इतनी जल्दी कैसे आई? आपने मेरी शादी के बारे में इतनी जल्दी कैसे सोच लिया? हालांकि आपकी तबीयत इतनी खराब है तो मैं कैसे शादी कर सकती हूँ? लेकिन उसकी माँ उसे कहेगी कि जब तुम शादी कर लोगी मेरी पसंद से तो तुम देख लेना मैं बिल्कुल ठीक हो जाऊंगी। अब मीराल ये बात कहेगी कि अगर मेरी माँ मेरी वजह से इतनी परेशान है तो ठीक है, आप मामा जैसे कहेंगी मैं वैसे ही करूंगी। जब मीराल अपनी वालदा से इस बारे में सवाल करती है तो अतिया बेगम जज्बाती अंदाज में उसे समझाने की कोशिश करती हैं। वो अपने मरहूम शोहर का हवाला देती हैं और कहती हैं कि जिंदगी का कोई भरोसा नहीं, इसीलिए वो अपनी बेटी को जल्द अज जल्द अपने घर बसाना चाहते हैं। मीराल अपनी माँ की बातों के सामने खामोश तो हो जाती है, लेकिन इसके दिल में एक अजीब बेचैनी जन्म ले चुकी होती है। उसे महसूस हो रहा है कि इस फैसले के पीछे कोई ऐसी हकीकत छुपी है जो इससे पोशीदा रखी जा रही है। दूसरी जानब याकूब को जब इस खुफिया शादी की खबर मिलती है तो वो फौरन दादी जान के पास पहुंचता है। इसके चेहरे पर खौफ साफ जाहिर नजर आ रहा होता है, क्योंकि वो अपनी आंखों से जो कुछ देख चुका है वो खुद पे भी यकीन नहीं कर रहा होता। वो सोच रहा होता है कि शायद उसके कानों ने गलत सुना है, लेकिन जब बार बार उसके कानों में वही आवाजें गूंज रही हैं। मीराल जब आदिल को बोल रही है कि मुझे इस शादी से तो कोई एतराज नहीं, क्योंकि मेरी माँ ने तुम्हें मेरे लिए चुना है, लेकिन मेरी एक शर्त है, अगर वो तुम पूरी करो तो मुझे तुमसे शादी करने में कोई एतराज नहीं। जिस पर आदिल उसे कहता है कि शर्त बताइए, तो वो कहेगी कि ये जो बिजनेस में कर रही हूँ ये मेरी बाबा की ख्वाहिश थी और ये मैं कभी भी नहीं छोड़ सकती, और अगर तुम इसको छुड़ाने के लिए की कोशिश करोगे तो आज ही सुन लो, ये शादी मैं नहीं करूंगी। जिस पर आदिल उसे कहेगा मैं तो आपका साथ दूंगा। ये सारी बातें याकूब सुन के उसके पांव तले से जमीन निकल जाती है। वो जल्द अज जल्द दादी के पास पहुंचना चाहता है। दादी को जब ये खबर देगा तो दादी खुद हक्का बक्का रह जाएंगी। उन्हें अंदाजा हो जाएगा कि अगर ये शादी होगी तो ना सिर्फ अली खान की जिंदगी बर्बाद होगी बल्कि पूरा खानदान एक नई जंग में दाखिल हो जाएगा। इसी दौरान अली खान बैरून मुल्क अपने कामों में मसरूफ है। इसे इस बात का अंदाजा तक नहीं कि इसकी जिंदगी का सबसे बड़ा फैसला इसकी गैर मौजूदगी में होने जा रहा है। वो बार बार मीराल को फोन करता है, लेकिन मीराल का रवैया पहले जैसा नहीं है। वो इसे कहती है कि मैं एम्प्लॉय हूँ और तुम बॉस हो, इससे ज्यादा हमारा क्या रिश्ता है, तुम मुझे बार बार कॉल्स क्यों कर रहे हो? ये बातें अली खान के दिल को जख्मी तो करती हैं। वो सोच रहा होता है आखिर ऐसा क्या है। और दूसरी तरफ जब याकूब दादी को ये सब बोलेगा तो दादी आओ देखा ना ताओ फिर से पहुंच जाएंगी अतिया के घर। अतिया उन्हें कहेगी कि अम्मी आपके कितने रूप हैं, कल ही मैंने आपको समझाया था कि ऐसा कभी भी नहीं हो सकता। मैं अहमद के खिलाफ कोई भी फैसला नहीं कर सकती। अगर अहमद जिंदा होता तो मैं सोच सकती थी, अब ये कभी भी ऐसा नहीं हो सकता। उधर अली खान मीराल को फोन करता है, मीराल फोन नहीं उठाती, और जब उठाती है तो दोनों के दरमियान होने वाली गुफ्तगू नाज़रीन के दिलों को छू लेगी। अली खान महसूस करेगा कि मीराल इससे कुछ छुपा रही है, जबकि मीराल ये जानना चाहती है कि आखिरकार अली खान की जिंदगी में इसकी हैसियत क्या है। क्या वो सिर्फ एक मुलाजमा है, क्या वो सिर्फ एक दोस्त है, या फिर अली खान के दिल में इसके लिए वही जज्बात हैं जिनका एहसास मीराल को अरसे से हो रहा था।
کیونکہ اسے کہیں نہ کہیں لگا تھا کہ اس کی ماں نے یہ جو ایک دم فیصلہ کیا ہے اس کے پیچھے کوئی بہت بڑا راز ہے۔ یہ وہ سوالات ہیں جن کے جوابات ابھی تک کسی کے پاس نہیں ہیں، لیکن اصل دھماکہ اس وقت ہوگا جب دادی جان خود عطیہ بیگم کے گھر دوبارہ پہنچیں گی اور میرال کا رشتہ علی خان کے لیے پھر سے مانگیں گی۔ وہ عطیہ بیگم کو سمجھانے کی پوری کوشش کریں گی کہ علی خان میرال سے بے پناہ محبت کرتا ہے۔ وہ یہ بھی بتائیں گی کہ اگر میرال کی شادی علی خان سے ہو جائے تو نہ صرف میرال کا مستقبل محفوظ ہوگا بلکہ خاندان کے بکھرے ہوئے رشتے دوبارہ جڑ سکتے ہیں۔ لیکن عطیہ بیگم کی ایک ہی بات ہوگی کہ ماما، جس طرح علی کسی کا بیٹا ہے اسی طرح احمد بھی کسی کا بیٹا ہی تھا جو آپ نے دھکے دے کر اس گھر سے نکالا تھا۔ عطیہ بیگم کا دل اب بھی ماضی کے زخموں سے بھرا ہوا ہوگا۔ اس کے نزدیک یہ صرف ایک شادی نہیں بلکہ برسوں پرانے حساب برابر کرنے کا موقع ہے۔ وہ بار بار کہتی ہے کہ آپ کوئی بدلہ لے رہی ہیں، اور یہی ضد آنے والے دنوں میں ایک بہت بڑے سانحے کو جنم دے سکتی ہے، کیونکہ عطیہ بیگم کو لگتا ہے کہ وہ میرال کی شادی عادل کے ساتھ کروا کر اپنی ماما سے بہت بڑا بدلہ لے لے گی، حالانکہ وہ یہ سب کچھ غلط کرنے جا رہی ہوتی ہے۔ میرال عادل کو ملاقات کے لیے تو بلائے گی لیکن اس کے سامنے بات کرنے سے بھی کترائے گی، کیونکہ اس کو سمجھ نہیں آ رہی ہوگی کہ وہ کیا بات کرے۔ اس کو اپنے سامنے بیٹھا عادل نہیں بلکہ علی خان نظر آ رہا ہوتا ہے۔ جب وہ تصور میں علی خان کو دیکھتی ہے تو ہلکا سا مسکرائے گی، لیکن جب اس کی آنکھ کھلے گی تو سامنے عادل ہوگا اور وہ جو بات کرنا چاہ رہی تھی وہ بات بھی اس کو بھول جائے گی۔ دوسری طرف علی خان مسلسل یہ سوچ رہا ہوگا آخر میرال کو ہوا کیا ہے؟ کل تک وہ لڑکی جو میرے بغیر ایک پل بھی نہیں جی سکتی تھی، ایک پل رہ نہیں سکتی تھی، ایک دم سے اس کو ہو کیا گیا ہے؟ اور دوسری طرف میرال بھی یہ سوچے گی کہ میری ماما صبح تک تو بالکل ٹھیک ٹھاک تھی، وہ میری شادی کا کہیں تصور بھی نہیں کر سکتی تھی، ایک دم سے میرے آفس جانے سے ایسا آخر گھر میں کیا ہوا ہے؟ وہ اپنی ماں سے پوچھتی ہے کہ امی گھر میں کوئی آیا تھا، مجھے کچھ فریگرنس فیل ہوئی ہے جو بہت ڈیسنٹ تھی، لیکن اس کی ماں اس کو منع کرتے ہوئے کہتی ہے کہ یہاں گھر پہ کوئی نہیں آیا، تم مجھے یہ بتاؤ کہ یہ ملازمہ یہاں پہ آئی ہے یہ کس نے بھیجی ہے؟ جس پر وہ کہے گی کہ علی خان نے۔ وہ کہے گی کون سا علی خان؟ تو وہ کہے گی کہ ماما یہ کوئی نئی بات ہے، علی جو میرے ساتھ ہوتا ہے اس نے بھیجی ہے، جس پر وہ کہے گی کہ ہم قرضوں تلے دھپتے جا رہے ہیں اور اس کو واپس بھیج دو۔ یہ بات بھی میرال کے لیے بڑی عجیب فیل ہوگی کیونکہ پہلے 2 دن تو عطیہ بیگم نے ایسا کچھ نہیں کہا۔ دوستو اب سوال یہ ہے کہ کیا واقعی شادی کا دن آ جائے گا اور عادل کی اور میرال کی شادی ہوگی اور وقت پر علی خان پہنچ پائے گا یا نہیں؟ کیا علی خان سب کے سامنے اپنی محبت کا اعلان کر پائے گا؟ کیا وہ میرال کو اپنے ساتھ لے جانے کی کوشش کرے گا اور عادل کو منہ توڑ جواب دے گا، یا پھر حالات اتنے خراب ہو جائیں گے کہ کسی کی جان بھی خطرے میں پڑ جائے گی؟ آنے والی قسط میں یہ سب دیکھنے کو مل سکتا ہے، اور اگر ایسا ہوا تو یہ ڈرامے کی اب تک کی سب سے دھماکہ خیز قسط ثابت ہوگی۔ ناظرین آپ کی کیا رائے ہے؟ کیا علی خان اور میرال کی شادی ہو پائے گی یا عادل کے ساتھ میرال بھی اگر سدھار جائے گی؟ اپنی قیمتی رائے کا کمنٹس میں ضرور اظہار کریں، کیونکہ آپ کی قیمتی رائے ہمارے اس چینل کا اصل حسن ہوتی ہے۔ ایک نئے ریویو کے ساتھ آپ کی خدمت میں پھر سے حاضر ہوں گی، تب تک کے لیے مجھے دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔